So, as I told you कि today inshallah we are going to discuss about the most important being, that is Allah. मैं आपके सामने कुछ आयात रखता हूँ और फिर हदीस रखता हूँ अल्लाह ताला के हवाले से। पहली आया है सूरह अर्राद की, वर्स नंबर 15। अल्लाह अपना तारुफ करवाते हैं। अल्लाह कहते हैं कि वलिल्लाहि यसजुदु मन फिस समावाति वल अर्ज़ि तौअन व करहन व ज़िलालुहुम बिल गुदुव्वि वल असाल। Translation: and unto Allah alone falls in prostration whoever is in the heavens and the earth, willingly or unwillingly. हर चीज़ अल्लाह को सजदा कर रही है, willingly या unwillingly। अब इससे क्या मुराद है कि हर कोई अल्लाह के हुक्म का ताबे है। सजदा करने से ये भी मुराद है, क्योंकि हर चीज़ में पत्थर भी हैं, पहाड़ भी हैं, हर चीज़ में जानवर भी हैं, हर चीज़ में नॉन मुस्लिम्स भी हैं। तो हर इंसान, चाहे वो मुस्लिम है, नॉन मुस्लिम है, पत्थर है, पहाड़ है, जो भी है, वो ताबे अल्लाह के हैं। तो दैट इज़ अल्लाह, दैट इज़ द पावर ऑफ अल्लाह। कि अल्लाह कहते हैं कि मेरी पावर के बगैर एक एटम भी नहीं हिल सकता, इलेक्ट्रॉन भी रिवॉल्व नहीं कर सकता एटम के इर्द गिर्द। फिर अल्लाह ताला अपने बारे में कहते हैं सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्ज़ व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। कायनात में जितनी भी चीज़ें हैं, हर शय अल्लाह की तस्बीह बयान कर रही है। और अल्लाह अल अज़ीज़ है, अल्लाह अल हकीम है। अल अज़ीज़ का मतलब है एक्सट्रीमली पावरफुल, एक ऐसी हस्ती जिसकी पावर सबसे ज़्यादा है और अल्लाह ताला को कोई शिकस्त नहीं दे सकता। सो अल अज़ीज़ एंड अल हकीम के भरपूर हिकमत वाला, इनफाइनाइट विजडम वाला। क्योंकि अल्लाह ताला जिस तरह से लाइफ को देखते हैं और यूनिवर्स को देखते हैं, हम देख ही नहीं सकते। अल्लाह के सामने क्या क्या डायमेंशन खुली हुई है, क्या क्या पर्सपेक्टिव है, आप नहीं समझ सकते। तो हर इंसान की ज़िंदगी डिज़ाइंड है अल्लाह की तरफ से। अल्लाह कहते हैं कि मैंने हर एक का रिज़्क मुतय्यन कर दिया है, किसी को ज़्यादा दिया है, किसी को कम दिया है। ये अल्लाह ताला की डिस्ट्रीब्यूशन है अल्लाह की हिकमत के मुताबिक। फिर अल्लाह ताला अपने बारे में कहते हैं Is he not best who responds to the desperate one when he calls upon him and removes evil and makes you inheritors of the earth? क्या अल्लाह बेहतरीन नहीं है जो किसकी आह सुनता है? उस शख्स की, उस इंसान की जो गम में है, जो इतना ज़िंदगी से अक चुका है, जिस पर इतनी मुसीबतें आ चुकी हैं, इतने टेस्ट और ट्रायल्स आ चुके हैं कि अकेले में रोने में उसके मुंह से आह निकल जाता है। जैसे एक भाई मुझे मिले, कहते हैं कि बस अब तो बस हो गई है, और अब अक्सर मेरे मुंह से निकलता है कि अल्लाह बस अब मेरी बस हो गई। तो ये कौन सुन रहा है उनकी आह? अल्लाह ताला कहते हैं मैं सुन रहा हूँ। क्या अल्लाह से बेहतरीन कोई है जो अपने बंदों की तन्हाई में आह को सुनता है? फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि इज़ देयर अ डीटी विद अल्लाह? क्या अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक है? क्या कोई और हस्ती सुन सकती है वो आवाज़? यूनुस अलैहिस्सलाम की आवाज़ समंदर की गहराइयों से अल्लाह ने सुनी, अंधेरों की गहराइयों से अल्लाह ने सुनी। तो दैट इज़ अल्लाह। लिटिल डू यू रिमेंबर, लेकिन तुम लोग तज़किरा नहीं करते, तुम लोग भूल जाते हो, अल्लाह ताला को भूल जाते हो। और शैतान तुम्हें अल्लाह ताला के बारे में बदगुमान करता है। वो कहता है कि अल्लाह हेट्स यू। ये शैतान का एक बहुत बड़ा जो है वो ज़ाहिर है एक हथियार है कि इंसान को ये फ़ील कराना कि अल्लाह तुझे नापसंद करता है, या तेरे तो बहुत गुनाह हैं, या तू तो इस लायक ही नहीं कि अल्लाह से बात कर सके। तो अल्लाह से दूरी, अल्लाह ताला से इनसिक्योरिटी और अल्लाह ताला के बारे में बदगुमान होना, जैसे इशफाक अहमद रहीमहुल्लाह कहा करते थे ना कि ज़िंदगी में हर हमाकत कर लेना, लेकिन कभी ये हमाकत ना करना कि अल्लाह ताला मुझसे प्यार नहीं करते। ये ज़िंदगी की सबसे बड़ी हमाकत है। तो अल्लाह कहते हैं कि लिटिल डू यू रिमेंबर, तुम लोग याद दहानी नहीं करते, तुम लोग याद नहीं करते कि मैं हूँ कौन। या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, सूरह इन्फितार वर्स नंबर 6। ए इंसान, तुझे किस चीज़ ने अपने रब से गाफिल कर दिया जो कि करीम है? करीम से मुराद है जनरस है। और फिर अगली आयत में अल्लाह कहते हैं उसने तुझे बनाया, फैशन किया, प्रोपोर्शन किया, तुझे शेप दी, जिस तरह उसने विल किया तुझे शक्ल दी। जब माँ के पेट में तू था तेरी हिफाजत कौन कर रहा था? अल्लाह सुब्हानहू व तआला कर रहे थे। फिर जब तुम बड़े हुए हो तुम्हें किन किन हादसों से अल्लाह ताला ने बचाया। हमारे गुनाहों के बावजूद अल्लाह ताला हमें रोज़ाना माफ़ करते हैं। तो किस चीज़ ने गाफिल कर दिया अल्लाह से तुम्हें? तुम हर इंसान से उम्मीद लगाते हो, लेकिन अल्लाह ताला से तुम बदगुमान हो।
تمہارے پاس ہر چیز کا ٹائم ہے لیکن نماز پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے. اور کتنے منٹس لگتے ہیں؟ 15 منٹ اگر آپ ایک نماز کے لگا لیں، اگر اچھے سے پڑھی جائے تو 75 منٹ. 75 منٹ ڈیوائیڈیڈ بائی 1440 40 منٹ ہوتے ہیں ایک دن میں. 24 گھنٹے میں 1440 75 کو 1440 سے ڈیوائیڈ کریں، شاید 6-7% بنتا ہے. تو 6 سے 7% دن کا حصہ اگر تم اللہ کو نہیں دے سکتے، جو وہ ہستی ہے جو سب سے زیادہ میٹر کرتی ہے زندگی میں، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ ہم ڈیسیو ہو گئے. اس کا مطلب ہے کہ ہم کھو گئے. اس کا مطلب ہے کہ ہم نے اس ہستی کو اگنور کر دیا، یعنی ہم نے اپنے پاؤں پہ خود ہی کلہاڑی مار لی. اور وہ ہستی بار بار ہمیں بلاتی ہے. 5 times a day اللہ سبحانہ و تعالیٰ calls us، ہمارے فائدے کے لیے. یہ نہیں کہ تمہاری عبادت سے مجھے کوئی فائدہ ہوگا. میرے تو پتہ نہیں کروڑوں اینجلز، اربوں کھربوں اینجلز اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کر رہے ہیں. معراج کے سفر پہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ ہر ایک آرم کی لینتھ پہ ایک اینجل کھڑا ہوا ہے ہیونز میں، ہر ایک آرم کی لینتھ پہ، جو اللہ کی حمد کنٹینیوسلی بیان کر رہا ہے. دیٹ از اللہ. تو اللہ تعالیٰ کو ضرورت نہیں ہے، لیکن تمہارے اپنے فائدے کی بات ہے. تم وضو کرو گے، تم ان پلگ ہو جاؤ گے، تم سجدہ کرو گے، ٹھیک ہے، اس کے باڈی کے میڈیکل بینیفٹس کتنے ہیں، کیا کیا بینیفٹس ہیں. سو یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، کس چیز نے تجھے اس ہستی سے غافل کر دیا جو کہ موسٹ جنرس ہے. او مین کائنڈ what has deceived you concerning your Lord, the most generous. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ایک حدیث بیان ہوتی ہے، ان اللہ تعالی یقول یا ابن آدم تفرغ لعبادتی املا صدرک غنیا واسد فقرک واسد فقرک. کیا ٹرانسلیشن ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے رپورٹ ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، یہ حدیث قدسی ہے، جو حدیث میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بات ہے نا اسے حدیث قدسی کہتے ہیں. کہا کہ او سن آف ایڈم، اے آدم کے بچے، بزی یور سیلف ود مائی ورشپ، اپنے آپ کو فارغ کر لے میری عبادت کے لیے. اس کا کیا ہوگا تجھے ریوارڈ؟ آئی ول فل یور ہارٹ ود riches اینڈ ایلیویٹ یور پاورٹی. میں تیرے دل کو غنی کر دوں گا، میں تجھے کنٹینٹ کر دوں گا، میں تیری ٹینشنز کو دور کر دوں گا، تیرے برڈنز کو ہلکا کر دوں گا، اور میں تیری پاورٹی کو ایلیویٹ کر دوں گا، یعنی ختم کر دوں گا. نماز میں رزق ہے، اس سے یہ ثابت ہوتا ہے نماز رزق کو بڑھاتی ہے. تو دیٹ حدیث از سو ٹچنگ ٹو می. یہ میں نے جب سنی تھی اٹ ٹچڈ می سو مچ کہ ہم کتنا فارغ کرتے ہیں اللہ کے لیے اپنے آپ کو. ہمارے پاس دنیا جہان کی چیزوں کا ٹائم ہے، لوگوں سے ملنے کا ٹائم ہے، ریلیٹیو سے ملنے کا ٹائم ہے. پرائیورٹی کی بات ہے نا. کچھ لوگ کہتے ہیں میرے پاس آپ کے لیے ٹائم نہیں ہے کیونکہ آپ اس کی پرائیورٹی نہیں ہے، لیکن ایک اور بندے کے لیے ان کے پاس ٹائم ہی ٹائم ہے. چاہے وہ جتنے مرضی بزی ہوں، وہ کسی نہ کسی طرح ٹائم نکال لیں گے. چاہے انہوں نے جم کرنا ہے، اسائنمنٹ کرنی ہے، PUBG کھیلنی ہے، جو بھی کرنا ہے، ایک خاص دوست کے لیے ان کے پاس ٹائم ہوگا، جو مرضی ہو جائے. لیکن جو پرائیورٹی نہیں ہے اس کو وہ ہمیشہ یہی جواب دیں گے کہ جی آپ کے لیے میرے پاس ٹائم نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جو اپنے میری عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کرے گا تو اس کا رزلٹ یہ ہے کہ میں غنی کر دوں گا. اور غنی ہونا کیا ہے؟ یہ ایک پورا کانسیپٹ ہے، richness of the heart.